अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप लोग। तो आज हमारे किचन में बन रही है बहुत ही मज़ेदार सी बेसन की रेसिपी, जो कि बेसन से बनती है। दही बड़े तो हम खाते रहते हैं, तो ये ट्राई करके देखिएगा, बहुत ही मज़ेदार सी बनती हैं। इनका नाम है बेसन की खंडैयाँ, खंडलियाँ भी लोग बोलते हैं और खंडैयाँ भी बोलते हैं। तो बहुत ही मज़ेदार सी ये रेसिपी होती है। तो चलिए चलते हैं रेसिपी की तरफ। सबसे पहले हमने ले लिया है 1 कप बेसन, ये आधा पाव बेसन है। तो ये हम इस डाल देंगे एक बाउल में। इसके साथ हम ऐड कर देंगे 1 टेबल स्पून भर के धनिया। 2 मैंने हरी मिर्च ली थी जो बारीक बारीक सी क्रश कर ली थी। इसके अलावा हमें एक छोटे साइज़ की मैंने ली है प्याज, बिल्कुल छोटी सी लीजिएगा क्योंकि हमारा बेसन जो है वो कम है। इसको हम ऐड कर देंगे। अब इसके बाद हम इस बाउल में ऐड करेंगे स्पाइसेस। इसके लिए 1/4 टीस्पून मैंने ले ली हल्दी, एंड इसके बाद हमें चाहिए होगा नमक। 1 टीस्पून मैंने सॉल्ट लिया है, ये अपने टेस्ट के हिसाब से भी 1 टीस्पून भर के मैंने ले ली है लाल मिर्च पाउडर। इसके अलावा हम लेंगे गरम मसाला पाउडर 1 टीस्पून। इन सब चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर देंगे और इसके बाद हम डालेंगे पानी। तो पानी जितना हमें नीड लगेगी, कोई क्वांटिटी नहीं है पानी की, बस आपने पतला सा बैटर बना लेना है इसका। बेसन बिल्कुल पतला सा, इसके लम्स जो हैं वो ख़त्म कर लीजिएगा और अच्छे से घोल लीजिएगा बेसन को, या हैंड बीटर की हेल्प से आप अच्छे से इसको मिक्स कर लीजिएगा। बस इसमें बेसन के लम्स ना रहें तो ये बहुत अच्छा सा स्मूथ सा जो है वो स्लरी सी बन जाए। ये देखिए बहुत अच्छी सी फेंट लीजिएगा इसको, फिर इसको हम चलेंगे पकाने की तरफ। ये देखिए अच्छे से फिट गया है। अब ये हमने लिया है एक पैन, इसको हम ग्रीस कर लेंगे ताकि वो बहुत जल्दी से बेसन हो जाता है एंड में। ये देखिए पैन को हमने अच्छे से ऑयल से ग्रीस कर लिया है। अब हम चलेंगे इसकी कुकिंग की तरफ। 2 स्टेप में ये रेसिपी स्टार्ट होती है, बनती है, मतलब कंप्लीट होती है। तो इसके सबसे पहले हमने जो ये बेसन की स्लरी बनाई थी, अब हम इसे पैन में डाल के बिल्कुल स्लो आंच पे हम इसको पकाएंगे। बहुत स्लो आंच पे पकाना है, जितना भी टाइम लग जाए, ताकि ये हमारा बेसन का कच्चापन जो है वो ख़त्म हो जाए। बहुत अच्छी सी इसमें खुशबू आने लग जाएगी और ये एकदम से जमना स्टार्ट हो जाता है। तो जब ये अच्छी तरीके से, ये देखिए इसको बिल्कुल चलाते रहिएगा, छोड़िएगा नहीं, क्योंकि ये वरना फिर नीचे से लग जाएगा, ऊपर से कच्चा रह जाएगा और नीचे से कुक हो जाएगा। तो आप मुसलसल इसमें स्पून को जो हिलाते रहिएगा, चमचा चलाते रहिएगा, ताकि ये हर तरफ से जो है एक जैसा कुक हो। बहुत ही जल्दी से ये रेसिपी बन जाती है और बहुत ही मज़ेदार सी ये रेसिपी बनती है। जिन लोगों को दही बड़े नहीं पसंद होते उनके लिए तो ये बेस्ट रेसिपी है। मुझे भी नहीं पसंद, तो मैं ये खा लेती हूँ। मुझे ये रेसिपी बहुत ही मज़े की लगती है और बहुत ही इजीली बन जाती है। टेस्ट में भी बहुत टेस्टी होती है। ये देखिए जम गया है तकरीबन हमारा बेसन जो हमने घोल के डाला था। बहुत स्लो आंच पे इसको आपने पकाना है। अब हम जल्दी से इसको शिफ्ट कर देंगे, जो हमने ग्रीस करके जो है पैन रखा है, और इसको ऊपर से जो है वो स्मूथ कर देंगे, मतलब फैला देंगे। अपने जितनी भी हमें थिकनेस रखनी है उसके हिसाब से। आपको मोटे रखनी है तो मोटी तेल लगा दीजिएगा, अच्छे से फैला दीजिएगा। बहुत ज़्यादा गरम है ये, किसी भी चीज़ की कोई भी चीज़ की हेल्प से आप स्मूथ कर लीजिएगा इसको, ताकि ये हाथ नहीं लग सकता। ये बहुत ज़्यादा गर्म है, तो आप कोई भी चीज़ ले लीजिएगा जो नीचे से स्ट्रेट हो, सीधी सी हो। तो ये देखिए हमारा जो है वो स्मूथ हो गया है खंडलियाँ। इसके बाद हम लेंगे दूसरा पैन, इसके अंदर डालेंगे 1/2 कप ऑयल और इसके अंदर हम बघार लगाएंगे मेथी दाने का। 1 टीस्पून हमने मेथी दाना लेंगे और 1 टीस्पून हम लेंगे ज़ीरा। सबसे पहले हमने लिया है मेथी दाना, ये गरम ऑयल में हम ऐड कर देंगे। इसके बाद हम लेंगे ज़ीरा, ये भी हमने लिया है 1 टीस्पून। इसको हम फ्राई करेंगे कि अच्छी सी खुशबू आने लग जाए। इसके बाद हम सारे इंग्रेडिएंट्स को ऐड करेंगे। ये देखिए बहुत अच्छी सी फ्राई हो गए हैं ज़ीरा और मेथी दाना। तो हमने ले लिया है लहसुन अदरक का पेस्ट, 1 टेबल स्पून लीजिएगा। ये मेरा बहुत पतला हो गया था क्योंकि वो एंड हो गया था लहसुन अदरक का, तो मेरे से पानी ज़्यादा डल गया तो वो बहुत ज़्यादा पतला हो गया। तो ये 1 टेबल स्पून है तकरीबन। एक छोटे साइज़ की प्याज को पीस लीजिएगा और एक मीडियम टमाटर को ले लीजिएगा, इसको भी आप पीस लीजिएगा क्योंकि ये बहुत जल्दी से कुक होने वाली डिश है।
تو سب چیزیں ہم پیس کے ڈالیں گے، وہ بہت اچھے سے کوک کر لیں گے، بہت اچھے سے مسالے کو جو ہے وہ بھون لیں گے، تاکہ اس میں کوئی ٹائم نہیں لگتا۔ بس ہماری کھنڈلیاں جو ہے وہ ریڈی ہیں، بس یہ ہمارا گریوی جو ہے ریڈی ہوگی اور ہمارا ریسیپی آلموسٹ ڈن ہو جائے گی۔ یہ دیکھیے اب ہم اچھے سے ہم نے فرائی کر لیا لہسن ادرک ٹماٹر کو، تو اس کے بعد ہم ایڈ کریں گے اس میں اسپائسز، ڈرائی انگریڈینٹس۔ یہ دیکھیے ہم نے لے لیا ہے ہلدی ½ ٹی اسپون، 1 ٹیبل اسپون ہم نے لیا ہے لال مرچ پاؤڈر، 1 ٹی اسپون لیا ہے گرم مسالہ پاؤڈر، اور 1 ٹیبل اسپون لیا ہے ہم نے سالٹ، نمک اور مرچی آپ اپنے حساب سے ہی ایڈ کر لیجئے گا۔ میں نے اپنے حساب سے ایڈ کی ہے، اگر آپ زیادہ کھاتے ہیں تو آپ زیادہ بھی ایڈ کر سکتے ہیں، اور بہت ہی اچھے سے اس مسالے کو ہم نے بھوننا ہے تاکہ اس کا کچا پن ختم ہو جائے۔ اس کے بعد ہم ایڈ کر دیں گے اس میں دہی میں نے لیا تھا ½ پاؤ، اور بہت اچھا سا یہ رچ کریمی سا دہی تھا، جب بھی بہت زیادہ گاڑھا ہے آپ ½ پاؤ دہی لے لیجئے گا، اور اسے بھی آپ گریوی میں ایڈ کر دیجئے گا، بہت اچھے سے سب چیزوں کو بھون لیجئے گا، اور بہت ہی مزیدار سا اس کا ٹیسٹ آتا ہے۔ آپ لوگ ٹرائی ضرور کیجئے گا یہ ریسیپی، اور مجھے بتائیے گا کہ آپ کو میری ریسیپی کیسی لگی۔ تو جب تک ہمارا مسالہ بن رہا ہے تب تک ہم کھنڈلیوں کی جو ہے وہ کٹنگ کر لیتے ہیں۔ یہ دیکھیے اس کو بہت احتیاط سے آپ نے کٹنگ کرنا ہے، بہت ہی سافٹ سا یہ ہوتا ہے، تو یہ ٹوٹنے کا بھی ڈر رہتا ہے، یہ ٹوٹ بھی جاتی ہیں کبھی کبھار، تو آپ بہت اچھے سے اس کے پیسز نکال لیجئے گا ہلکے ہاتھ سے، تاکہ یہ ٹوٹے بھی نہیں، اور اس کو ہم ایڈ کر دیں گے اپنے گریوی کے اندر۔ تقریباً ہمارا جو ہے وہ سالن آلموسٹ ڈن پر ہی ہے، اس میں بہت زیادہ ٹائم نہیں لگتا۔ یہ دیکھیے ہماری کھنڈلیاں بہت اسموتھ سی نیچے سے اور بہت ہی اچھی سی جو ہے وہ جم گئی ہیں، جیسے حلوہ وغیرہ جمتا ہے نا، بالکل اسی ٹائپ کی یہ بنتی ہیں ماشاءاللہ سے۔ یہ دیکھیے ہمارا جو گریوی بھی آلموسٹ ڈن ہی ہے، کیونکہ یہ آئل جو ہے وہ سیپریٹ ہو گیا ہے، اچھے سے بن گیا ہے ہمارا مسالہ۔ اب ہم اس میں ایڈ کر دیں گے اپنی کھنڈلیاں، ساری کھنڈلیوں کو ہم ڈال دیں گے اپنے۔ اب کھنڈلیاں تو آپ کی کوک ہوئی ہوئی ہیں تقریباً، تو اور گریوی بھی ہو چکی ہے، تو آپ کو بہت زیادہ ٹائم نہیں دینا پڑے گا اس کو، کم سے کم آپ بالکل لو فلیم پہ 5 سے 10 منٹ تک دم پہ رکھ لیجئے گا، ورنہ یہ ٹوٹ جاتی ہیں۔ اب آپ 1 کپ ڈال دیں گے پانی، گریوی آپ کو جتنی رکھنی ہو آپ اپنے حساب سے پانی ڈالیے گا، اگر آپ کو گاڑھی رکھنی ہے تو آپ کم پانی ڈالیں گے، اگر آپ کو پتلی رکھنی ہے تو زیادہ پانی ڈال لیجئے گا۔ آپ اسے رائس کے ساتھ بھی سرو کر سکتے ہیں، تو اسی حساب سے آپ اس کو کوک کر لیجئے گا، اس میں اس کی گریوی رکھ لیجئے گا۔ یہ دیکھیے بہت اچھے سے پانی بھی ڈل گیا ہے، میں نے ڈھک کر رکھ دیا تھا اس کو 10 منٹ تک۔ 10 منٹ کے بعد ہماری کھنڈلیاں جو ہیں وہ ریڈی ہیں، ماشاءاللہ سے کلر بھی بہت مزیدار آیا ہے، اور بنی بھی یہ بہت مزے کی، بہت اچھا ان کا ٹیسٹ ہوتا ہے۔ آپ لوگ ضرور ٹرائی کیجئے گا، اور مجھے کمنٹس میں بتائیے گا ضرور کہ آپ نے یہ ریسیپی میری ٹرائی کی یا نہیں کی۔ اگر آپ کو میری ریسیپیز اچھی لگتی ہیں تو میرے چینل کو لائک کیجئے، سبسکرائب کیجئے، فیملی فرینڈس میں بھی شیئر کیجئے، اور بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیا کریں تاکہ میری ہر ریسیپی آپ کو جلد ہی مل سکے۔ تھینک یو فار واچنگ مائی ویڈیو۔ اوکے جی، اللہ حافظ۔